अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 45 मिनट्स के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में हम सोशल मीडिया के हवाले से बात करेंगे कि क्या सोशल मीडिया जो इस वक्त इतना एक्टिव है और बहुत बड़ी जो है लोगों की तादाद वो सोशल मीडिया पर हमें नज़र आती है। बल्कि एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक अगर मैं आपको बताऊं कि दुनिया भर में सोशल मीडिया के जो फ़ाल सारिफीन हैं उनकी तादाद 3.80 अरब तक पहुँच चुकी है। और पाकिस्तान में भी ये बहुत बड़ी तादाद है जो सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रही है। जहाँ पर सोशल मीडिया के बहुत सारे हमें फ़वाइद नज़र आते हैं, वहाँ पर कुछ नेगेटिव चीज़ें भी हमें बहुत ज़्यादा नज़र आ रही हैं। कुछ इस किस्म का मटेरियल अपलोड किया जाता है कि जिसको फ़िल्टर करने का हमारे यहाँ कोई प्रॉपर मैकेनिज़्म नहीं होता है। और दूसरा एक बहुत अहम चीज़ जो हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करने जा रहे हैं कि हमारी जो समाजी सकाफ़ती इक़दार हैं, क्या उनके साथ सोशल मीडिया जो है वो मुताबिकत रखता है, कहाँ हमें कॉन्ट्रास्ट नज़र आ रहा है, किस तरह से इन चीज़ों को बेहतर बनाया जा सकता है, हमारे जो मुताल्लिका इदारे हैं उनकी ज़िम्मेदारी क्या है और गवर्नमेंट ख़ास तौर पर इस हवाले से इस वक्त क्या कर रही है। और सबसे बड़ी बात कि हमारा जो मुआशरा है, हमारा समाज, उसकी ज़िम्मेदारी क्या है। अभी ये ख़बर आप लोगों ने भी सुनी होगी कि सिंध के हवाले से ये ख़बर आई थी कि टिकटॉक के हवाले से ये बात की गई थी कि नाजेबा मवाद की तशहीर पर सिंध हाई कोर्ट ने टिकटॉक पर पाबंदी आयद कर दी। क्या मुल्क भर में ये पाबंदी आयद हो जानी चाहिए? इस वक्त हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो जो किरदार अदा कर रहा है उस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है कि जिस तरह से अगर हम टिकटॉकर्स की बात कर लें, ये इंस्टाग्राम पे जो हमें लाखों लोग नज़र आ रहे हैं, जिस तरह से हमारा मीडिया उनको प्रमोट कर रहा है, वो चीज़ें जिसकी शायद हमारे माशरे में अगर गुंजाइश नहीं है तो ज़रूरत नहीं है, उनको आप आगे लेकर आ रहे हैं। जो हमारे असल इशूज़ हैं, जो कोर इशूज़ हैं, आपने जिस तरह से एजुकेट करना है लोगों को, जो असल अवामी मसाइल हैं जिनको आपने सामने लेकर आना है, वहाँ हमें नज़र आता है कि कहीं ना कहीं गफलत ज़रूर हो रही है। इसको कैसे रेगुलेट किया जा सकता है, इस सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को? इस प्लेटफॉर्म को रेगुलेट करने के लिए हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं, क्या तरीक़ाकार है जिस पर काम हो सकता है, इसके हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। और हमारे साथ प्रोग्राम में इस वक्त मौजूद हैं राना ताहिर साहब। आप सीनियर सहाफ़ी हैं, मारूफ तज्ज़ियाकार हैं, इनसे बहुत सारी चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया सर आपका हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। इनके साथ खुर्रम मेहरान अली हमारे साथ मौजूद हैं, ये स्पोक्स पर्सन है टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी के। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने के लिए। और कराची स्टूडियोज़ की तरफ चलें तो वहाँ हमें ज्वाइन कर रहे हैं नुसरत वाहिद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आप मेंबर हैं स्टैंडिंग कमेटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की। बहुत शुक्रिया नुसरत साहिबा, आपने हमें वक्त दिया प्रोग्राम में, आपको वेलकम करते हैं। और इनके साथ कमाल फरीदी साहब सोशल मीडिया एक्सपर्ट हैं, ये मौजूद हैं। ज़रा यूथ के हवाले से ये हमें बताएंगे कि सोशल मीडिया पर इस वक्त जो चल रहा है क्या अंडरस्टैंडिंग है हमारी यूथ की, और नफसियाती तौर पर अगर देखा जाए तो वो भी बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं, इनसे हम समझने की कोशिश करेंगे। मैं चाहती हूँ कि राना ताहिर साहब से इस डिबेट का आगाज़ कर लेते हैं। सर, ज़रा थोड़ा सा सोशल पर्सपेक्टिव में हम ये बात कर लें कि हमारे माशरे में ये सारी चीज़ें इस वक्त जो हमें नज़र आ रही हैं, नो डाउट कि सोशल मीडिया का बहुत फ़ायदा भी है। बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ होते हैं जिनकी तरफ तवज्जो नहीं होती है, और जब ये तवज्जो दिलाते हैं तो गवर्नमेंट भी एक्टिव हो जाती है और बहुत सारे हमारे इदारे इसको देखकर काम करना भी शुरू कर देते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो एक मनफी चीज़ें हमें इसके साथ नज़र आ रही हैं, जिस किस्म का हमें प्रोपेगेंडा नज़र आता है, बाज़ का औक़ात तो ऐसा होता है कि कौमी सलामती के इदारों पर जो बात की जाती है, फिर जो फहश किस्म की नाजेबा किस्म का मवाद हमें नज़र आता है, तो वो एक लम्हा फ़िक्रिया है हमारे समाज के लिए। क्या इसकी इजाज़त होनी चाहिए या फिर इसको रेगुलेट हमें ज़रूर करना है, किस तरह से करना है? जी देखें, आपने आज बड़ा अहम मौजू चुना है। ये हमारे मुआशरे के हवाले से बिलाशुबा बहुत अहमियत का हामिल है। आप देखें कि किस तरीके से हर दुनिया की सोसाइटी जो है वो अपने कवानीन और कवायद व ज़वाबित बनाती है। बिल्कुल। हर इदारा किसी न किसी कायदे कानून के तहत चलता है। हुकूमत किसी कायदे कानून के ताबे होती है। प्राइवेट इदारे जो हैं वो भी अपना निज़ाम किसी कायदे के तहत चलाते हैं। लेकिन एक ये सोशल मीडिया और मीडिया है कि हम कहते हैं कि इन पर कोई कानून लागू नहीं होना चाहिए। ये इज़हारे राय की आज़ादी का मतलब ये नहीं है कि आप दूसरों की पगड़ियाँ उछालें। इज़हारे राय की, देखें, हर चीज़ जो है ना उसके लिए कुछ हदूद व क़यूद होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। इज़हारे राय की आज़ादी जो है उससे अगर किसी दूसरे का हक मुतासर हो रहा है, उसकी डिग्निटी मुतासर हो रही है, तो ये आप कैसे कह सकते हैं कि ये इज़हारे राय की आज़ादी है? आपने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया। अभी ये देखें, पिछले दिनों कराची के हवाले से ही ये जिस तरीके से किया गया, एक मोहतरमा है जिन्होंने पहले यहाँ इस्लामाबाद में वो अपना ड्रामा किया, अब उधर जाके उन्होंने, देखिए हमारे लिए बड़े मोहतरम है हमारे अरकान पार्लियामेंट, हर शहरी मोहतरम है, बिल्कुल। किसी की ज़ात पर भी इस तरीके से कि
نہیں اچھالا جانا. اظہار رائے کی آزادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ سچی خبر جو ہے وہ کسی دباؤ کے بغیر نشر کریں, شائع کریں, لیکن جھوٹی خبر پر آپ کی پکڑ بھی ہونی چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ نہیں, پکڑ والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. یہ تو اظہار رائے کی آزادی نہیں ہے. آپ دیکھیں, ہر معاشرے کی کچھ قدریں ہوتی ہیں. ہم ایک اسلامی معاشرہ ہے, ہم ایک مشرقی معاشرہ ہے. ہمیں ان چیز, ابھی پچھلے دنوں ہمارے وزیر اعظم صاحب نے ایک بات کر دی خواتین کے لباس کے حوالے سے. اس پر کس طریقے سے ہمارے کچھ لبرلز اس طریقے سے میدان میں اترے کہ پتہ نہیں بھئی, یا تو آپ کہیں کہ آپ ایک اسلامی معاشرے میں نہیں رہتے, آپ آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں, آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ اسلام کے منافی کوئی کام نہیں پاکستان میں ہو سکتا. صحیح, بالکل درست, بالکل درست. اس میں تو پھر سارے اسکالرز بن جاتے ہیں نا, سارے انالسٹ ہیں, سب اسکالرز ہیں, اپنا محاسبہ کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے. یہی بدقسمتی ہے. یہ دیکھیں, بہت ضروری ہے, یہ حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے قوانین بنائیں, رولز بنائے جائیں اور ان کے تابع کیا جائے. ٹھیک ہے, اظہار رائے کی آزادی کا تحفظ ہونا چاہیے, لیکن یہ جس کا جو جی آتا ہے وہ اٹھ کر سوشل میڈیا پر یا دوسرے میڈیا پر آ کر شروع کر دے, تو اس حوالے سے بھی تو کوئی نہ کوئی ہمارا نظام وضع کیا جانا چاہیے نا, کہ بھی کسی کے خلاف بھی جھوٹی خبر نہ چلے, کسی کی بھی اس طریقے سے, جس طریقے سے یہ سوشل میڈیا پر خاص طور پہ ہم نے بے لگام چھوڑا ہوا ہے, اس سے کیا ہو رہا ہے. اس کا معیار بھی تو طے کرنا چاہیے نا. ایک تو جھوٹی خبر ایک بہت بڑا ایشو ہے, لیکن اس کا کوئی معیار ہو. آپ لمٹ کی جیسے بات کر رہے ہیں, اب انٹرنیٹ کی وسیع کائنات ہے یہ تو ایک پوری نا, اس میں اب ہم نے یہ نہیں, سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس نئی آبادکار دنیا میں ہمیں اخلاقیات کا کوئی معیار طے کرنا ہے. آپ خبر دے رہے ہیں, لیکن وہ چیز تو لوگوں کے سامنے لے کے ہیں جو واقعی خبر بھی ہے, جو خبر ہی نہیں ہے اور غیر اخلاقی چیز ہے. آپ صرف اپنی ریٹنگ کے چکر میں یا آپ کو کچھ لائکس مل جائیں گے, وہ آپ دنیا کے سامنے لے کر آ رہے ہیں, تو پھر زوال تو پھر ہوگا نا. دیکھیں, اخلاقی بیرار ابھی پھیلانے کی تو کسی صورت اجازت نہیں ہونی چاہیے. اور یہ دیکھیں, یہ جو ایک خام خواہ میں یہاں ہمارے بنا لیا گیا ہے نا, کہ کسی کو کسی بات پہ, جس بھی آپ پاکستان کے ادارے ہیں, کوئی بھی ادارہ ہو, وہ پاکستان کی عدالت ہو, پاکستان کی افواج ہو, پاکستان کے باقی پارلیمنٹ ہو, آپ جس کا دل کرتا ہے سوشل میڈیا پر آ کر کیچڑ اچھالنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا, یہ ناقابل برداشت ہیں. اس سلسلے میں حکومت کو میں چاہتا ہوں کہ زیادہ تندہی سے کام کرنا چاہیے. ابھی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب نے بات کی تھی میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی بنانے کی, تو میں یہ تجویز دوں گا کہ وہ میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی میں یہ سوشل میڈیا کو بھی لائیں, اس کو بھی ریگولیٹ کریں. یہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے سر, آپ مجھے اجازت دیں, خرم صاحب سے سمجھ لیتے ہیں کہ سر یہ سارے ایشوز جن پر ہم بات کر رہے ہیں, میں یہ چاہتی ہوں کہ پہلے آپ یہ بتا دیں کہ پی ٹی اے اس ضمن میں کیا کر رہا ہے اس وقت. آپ لوگوں کے ذہن میں کیا اسٹریٹجی ہے, کیا میکنزم ہے جس کے تحت آپ اس کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ جو کام ہے, یہ اس وقت پی ٹی اے ہی اس کو دیکھ رہا ہے کانٹینٹ کی ریگولیشن کی حد تک. اور یہ 2016 میں جو قانون پارلیمنٹ نے پاس کیا تھا پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ کے نام سے, اس کی مینلی اور بھی سیکشنز ہیں, لیکن 37 ایک سیکشن ہے جس کے تحت, یعنی اس 37 سیکشن میں یہ بتایا گیا ہے کہ کون سا ایسا کانٹینٹ ہوگا جو پاکستان میں اللیگل کنسیڈر ہوگا, اور اگر وہ کانٹینٹ سوشل میڈیا کے کسی بھی پلیٹ فارم پہ یعنی انٹرنیٹ پہ موجود ہوگا تو اس کو پی ٹی اے بلاک کرنے کے لیے ایکشن لے سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں جو موٹا موٹا, ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے مذہب اسلام سے متعلق گلوری آف اسلام کا ذکر ہے, اس میں ڈیفنس آف پاکستان کا ذکر ہے, کنٹیمپٹ آف کورٹ کا ذکر ہے. یہ مین ایریاز ہیں جن کے بارے میں آپ سوشل میڈیا یا انٹرنیٹ کے اوپر کوئی ایسی چیز نہیں پھیلا سکتے یا شیئر کر سکتے جو خلاف قانون ہے. اب اس کے لیے پی ٹی اے نے ایک تو یہ کہ رولز بنانے تھے اسی 37(2) کے تحت, اور دوسرا ایک میکنزم ایوالو کرنا تھا جس کے تحت لوگ پی ٹی اے کو اس طرح کے کانٹینٹ کے بارے میں کمپلینٹس کر سکتے تھے. ٹھیک ہے. تو ہم نے ایک تو یہ کہ پورٹل ایک بنایا, یعنی ایک ایسا سسٹم ہے جس میں اس میں مختلف ادارے جو ہیں, جو اسٹیک ہولڈر جن کو ہم کہتے ہیں, وہ اس کا پارٹ ہیں. ان کے لیے یہ سسٹم یہ ہے کہ وہ اس طرح کا اللیگل کانٹینٹ, فار ایگزامپل کہ بلاسفیمس کانٹینٹ اگر کہیں پہ رپورٹ ہوتا ہے تو منسٹری آف ریلیجس افیئرز جو ہے پاکستان میں, وہ اس کانٹینٹ کو اس آن لائن پورٹل سسٹم کے تحت پی ٹی اے کو رپورٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس طرح دیگر ادارے جو ہیں, لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں,
وہ اس طرح کا کانٹینٹ جو ان کو لگتا ہے کہ پاکستان کے خلاف ہے یا جو میں نے جیسے ایریاز بیان کیے اسی طرح کورٹ سے ریلیٹڈ کانٹیمپٹ آف کورٹ کی ڈومین میں جو کانٹینٹ فال کرتا ہے، یعنی یہ ادارے جو ہیں وہ آپ کو رپورٹ کر سکتے ہیں ڈائریکٹلی جی ہم نے تو سر عام شہری کے لیے کیا جی آپشن میں ہے؟ اسی طرف آ رہا تھا. جو عام شہری ہیں ان کے لیے بھی ہم نے یہ کہ ہمارا کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم ہے جو آن لائن بھی اویلیبل ہے ہماری ویب سائٹ کے اوپر. اس کے علاوہ وہ ہمارا ایک پورا ہم نے کال سینٹر بنایا ہوا ہے جس کا ٹول فری نمبر بھی ہے 0800 55055. اس پہ کال کر کے یا ویب سائٹ کے ذریعے کوئی بھی صارف یا کوئی بھی شہری جو ہے وہ جا کر اور جو کانٹینٹ فار ایگزامپل وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسا غیر اخلاقی کانٹینٹ موجود ہے کسی جگہ پہ کسی ایپ کے اوپر یا کسی ویب سائٹ کے اوپر، وہ اس کے لنک کے ساتھ پی ٹی اے کو وہ معلومات جو ہے وہ بھیج سکتے ہیں اور پھر ہم آگے اس کو مزید جو ہمارا ریگولیشن کا ایک میکانزم ہے اور ہم نے ایک پورا ایوالو کیا ہوا ہے سسٹم، اس کے تحت ہم اس کانٹینٹ کو دیکھنے کے بعد اور اس کو بلاکنگ کے لیے پروسیس کر دیتے ہیں. ابھی کراچی اسٹوڈیوز میں چلتے ہیں، نصرت واحد صاحبہ سے ہم مزید سمجھ لیتے ہیں کہ آپ چونکہ ممبر ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی، تو نصرت صاحبہ ہمیں بتائیے گا کہ اس وقت ہم کیا کام کر رہے ہیں، کیا چل رہا ہے اس حوالے سے، اور کتنے سنجیدگی ہمیں نظر آ رہی ہے. خاص طور پر پی ٹی آئی کے حوالے سے اگر بات کریں تو بہت بڑے لوگوں کی سوشل میڈیا پہ خاص طور پر جو ہے نا وہ تعداد پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے اور وہاں پر بہت سارے ہمیں مسائل بھی نظر آتے ہیں. تو پھر لوگ زیادہ تر ذمہ داری جو ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف پر ایکسپیکٹیشنز بھی ڈال دیتے ہیں، رسپانسبلٹیز بھی ڈال دیتے ہیں. تو آپ لوگ کیا کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی یا آئی ٹی یا اس طرح کی چیزیں یہ ایک کامن چیز ہے اس وقت پوری دنیا میں، صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں، اور تمام لوگ ہی تقریباً اس ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں. آپ مطلب اس بات پہ بے انتہا حیرانی ہوتی ہے کہ بالکل ان پڑھ جن کو جو ایک لفظ نہیں پڑھ سکتے وہ بھی موبائل فون نہ صرف استعمال کرتے ہیں بلکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سا کانٹیکٹ کس کا ہے، اور وہ فون بھی کر رہے ہوتے ہیں، وہ فیس بک بھی استعمال کر رہے ہوتے ہیں، دوسری وہ جو ایپس ہیں وہ بھی ساری استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی شروع ہوئی ہے پوری دنیا میں جس نے ہر ایک کو ایک تو پڑھنا سکھا دیا کافی حد تک، اور دوسرا یہ کہ ان ٹچ آپ پوری دنیا سے ان ٹچ ہوتے ہیں جب آپ کوئی اس قسم کی ایپ استعمال کر رہے ہیں یا فون استعمال کر رہے ہیں. تو یہ بہت بہت بڑی ایک پازیٹیو چیز ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک یہ بھی ہے کہ یہ اس میں چونکہ انسان جب انوالو ہو جاتا ہے تو پھر وہ وقت کا ضیاع کہ وہ پھر دن رات اسی میں بیٹھا ہے اور اس کی صحت بھی خراب ہو رہی ہے، اس کی بیک بون اس کی گردن پہ اثر پڑ رہا ہے، اور اس کے علاوہ وہ آئسولیٹ ہو جاتا ہے پوری دنیا سے. آئی ٹی ایکچولی ایک آپ سمجھ لیں کہ وقت کی ضرورت ہے. جس کو نہیں آتا یا جو نہیں استعمال کر سکتا یا جو اس کو ریلیکٹنٹ ہے استعمال کرنے میں، اس کے لیے نقصان ہی نقصان ہے. فائدہ میرے خیال میں اس کے کم ہوں گے اس کے لیے، اور نقصانات زیادہ ہوں گے. لیکن جہاں تک اس کی بات ہے کہ اس کا آپ دیکھیں کہ ہماری اپنی پارلیمنٹیرینز نے بہت اس میں سفر کیا ہے کہ لوگ ان کے فیک اکاؤنٹس بنا لیتے ہیں اور پھر جیسی مرضی تصویریں ڈال دیں یا جیسی مرضی کامنٹس ڈال دیں ان کے ریفرنس سے. تو یہ بہت ڈینجرس ہوتا ہے. 2-3 خواتین ایسی ہیں جنہوں نے بہت بھگتا ہے اس میں، آئی ٹی کے ممبر بھی ہیں، اور وہ سارا کمپلین کرتی رہتی ہیں اور پھر ظاہر ہے اس کے اوپر ایکشن ریئیکشن کیا جاتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ ٹیکنالوجی ایک ایسی ٹیکنالوجی جو بہت زیادہ رسپانسبلٹی آپ سے مانگتی ہے، بہت زیادہ جس کہتے ہیں نا سنسیریٹی مانگتی ہے. جی نصرت صاحبہ یہی میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں. آپ نے کہا کہ نقصان زیادہ ہیں اور فوائد کم ہیں، تو مجھے یہی بتا دیجئے جس طرح سے آپ نے کہا کہ زیادہ نقصانات ہمیں اس کے نظر آ رہے ہیں اور بہت زیادہ رسپانسبلٹی بھی مانگتی ہے یہ ٹیکنالوجی، تو پھر اس وقت ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم کس طرح سے اس کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ظاہر ہے کہ شوتر بے مہار تو آپ اس کو نہیں چھوڑ سکتے نا. یہ تو بڑی ایک کجروی اور غفلت کی بات لگتی ہے کہ اگر آپ اصول و ضوابط وضع نہ کریں، اس پر عمل درآمد نہ کروائیں. نہیں بالکل اس کے اوپر پورا کام ہو رہا ہے. ہمارے سارے آئی ٹی کے جو ممبران ہیں سب وہاں پہ آ رہے ہوتے ہیں، جن آفیسز سے کنسرن ہوتا ہے ان کو بلایا جاتا ہے اور ان کے ٹاپ باسز آ رہے ہوتے ہیں. ایسا نہیں کہ کوئی ایسے ہی نیچے سے آ جائے اور وہ آ کے جواب دے کے چلا جائے. وہ رسپانسبل لوگ ہوتے ہیں، رسپانسبل پوزیشنز پہ ہوتے ہیں، اور پھر ان کو وہ کمپلین کی جاتی ہے، ان کو بتایا جاتا ہے کہ جی اس طرح کے پرابلم آ رہے ہیں لوگوں کو، اور پھر وہ لٹرلی وہ کمپلین لے کے پہنچتے ہیں. جو
بندہ یہ غلط کام کر رہا ہے اس تک وہ پہنچتے ہیں اور پھر اس کو ٹوٹل اس کو جو پنشمنٹ ملنی ہے وہ ملتی ہے, جرمانہ ہو رہا ہے, جو کچھ بھی ہونی ہے وہ اس کو کیا جاتا ہے اس کے ساتھ, اور پھر اس کو بین کر دیا جاتا ہے سوشل میڈیا سے. تو یہ کوئی چھوٹی سی چیز نہیں ہے. پاکستان جیسے ملک میں ایکچولی چونکہ ایجوکیشن کی کمی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ پڑھے لکھے نہیں ہوتے تو آپ اتنے زیادہ رسپانسبل بھی نہیں ہوتے. ہاتھ میں ایک چیز آ گئی, بس آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے. کیا کرنا ہے, کس طرح کرنا ہے, اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ دوسرے کی زندگی کے اوپر اس کا کتنا افیکٹ پڑے گا. ہماری ایک خاتون ہے جو ابھی کرسچن تھی, مسلمان ہوئی ہیں, اس کے بعد ان کے اوپر بہت مطلب اب پتہ نہیں کرسچنس نے کیا یا مسلمانوں نے کیا, بہت ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. تو انہوں نے خاص اپنی کمپلین کی اور انہوں نے کہا کہ اس طرح مجھے چونکہ پارلیمنٹ میں رہتی ہوں میں تو اکیلی بھی رہتی ہوں, تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ میرے ساتھ وہ ٹھیک نہیں ہے. تو اس کے اوپر باقاعدہ ایکشن لیا گیا اور وہ جو بھی شخص تھا اس تک پہنچا گیا کہ وہ فیس بک پہ اکاؤنٹ بنا کے غلط باتیں کر رہا ہے, یا ٹویٹر پہ غلط ہو رہا ہے, یا واٹس ایپ پہ ہی بہت کچھ ہو رہا ہے. تو ایکشن لیا جا رہا ہے, ایسا نہیں ہے کہ ایکشن نہیں لیا جا رہا. جو کمپلین کرتا ہے, آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں پورٹل کا بھی پرائم منسٹر نے شروع کیا ہے کہ وہاں پہ بھی اگر آپ کو کوئی کمپلین ہے کسی سے تو آپ ان سے بات کریں, اور وہ پھر پہنچتے ہیں وہاں تک. آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے. ٹھیک ہے, مجھے اجازت دیجیے گا, ہم آگے بڑھتے ہیں. کمال فریدی صاحب کو بھی شامل کر لیتے ہیں ساری ڈیبیٹ میں. کمال فریدی صاحب, مجھے یہ بتائیے گا, سوشل میڈیا ایکسپرٹ ہیں آپ اور یہاں پہ یوتھ کو بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اس وقت کیا انڈرسٹینڈنگ پائی جاتی ہے؟ ابھی ہم جو گفتگو کر رہے تھے اس کے تناظر میں محسوس یہ ہوتا ہے کہ فائدے کم ہیں اور نقصانات زیادہ ہیں. ہماری یوتھ بھی جو ہے وہ اس سے بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے. نوجوان, آپ جانتے ہیں کہ 60% سے زیادہ آبادی پاکستان کے نوجوانوں پر مشتمل ہے. تو ہماری اخلاقی اقدار کے حوالے سے بھی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ بھی سوشل ویلیوز ہرٹ ہو رہی ہیں اس سارے سلسلے سے. آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ایسا ہی ہے اور ہمارے ہاں جو ہیں وہ اخلاقی اقدار کے جو پیمانے ہونے چاہیے تھے وہ نہیں ہیں؟ ٹیکنالوجی جو ویسٹرن ٹیکنالوجی ہے اس کو ہم نے اڈاپٹ کیا ہے, اس کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے. ہم اگر تھوڑا سا پیچھے جائیں, ابھی حالات جو بہت خراب سنگین ہو گئے وہ پیچھے جائیں جب اسٹارٹ آف انٹرنیٹ تھا, جب یوٹیوب, گوگل اور ڈفرینٹ چیزیں اسٹارٹ ہوئی تھیں. 2007-8 میں یوٹیوب پہ ایسی ویڈیوز پبلش ہوئی تھی جو کہ ہمارے حساب سے گستاخانہ تھی, اور حقیقت میں ہم نے کمپلین کی, کافی چیزیں کی, لیکن اس میں امپیکٹ نہیں ہوا. تو ایک آرڈر آیا سپریم کورٹ کا جس کی وجہ سے ہم نے یوٹیوب کو بین کر دیا, پی ٹی اے نے بین کیا تھا 2007-8 میں. لیکن ہم اگین 2007-8 کے بعد سے سائبر کرائم بل پہ کام کرتے رہے, اور 2011-12 میں یہ امپیکٹ آیا کہ پارلیمنٹ تک وہ پہنچا بل. پھر اس کے بعد ہم نے کبھی کوشش یہ نہیں کی کہ یہ جو جائنٹس ہیں, انٹرنیٹ جائنٹس, یوٹیوب, گوگل, فیس بک, ٹویٹر اور ٹک ٹاک, جو بھی جن سوشل میڈیا پلیٹ فارم کی آپ بات کریں, ان کو ہم باور کرا سکیں کہ پاکستان ایک اکانومی ہے جس پہ وہ بزنس کرتے ہیں, تو ان کا آفیسز بھی یہاں ہونے چاہیے. صرف ایک اس وجہ کی وجہ سے ہمارے یوتھ میں بڑی کنفیوژن ہے. کنفیوژن کس وجہ سے کہ ہم اس جو کانٹینٹ سوشل میڈیا پہ آتا ہے اس کو سورس آف انٹرٹینمنٹ بھی سمجھتے ہیں, سورس آف انفارمیشن بھی سمجھتے ہیں, اور جس کی وجہ سے نیگیٹو اور جو لوگ ملک دشمن ہیں وہ اس کو پراکسی اور گرے ایریا میں لے کے جاتے ہیں. تو یہاں پہ ہمیں بڑا ون ونڈو آپریشن چلانی ہوگی. ہم نے پی ٹی اے سے بھی سنا کہ ان کی بھی سائٹ ہے جس پہ آپ کمپلین کر سکتے ہیں, پرائم منسٹر پورٹل بھی ہے اور ایف آئی ای کا پورٹل بھی ہے. ہم انڈیویجول جب جاتے ہیں تو کہاں کمپلین کرنا چاہیے, ہمیں بڑا کلیئر مارجن پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ویب سائٹ ہے, یہ کانٹیکٹ نمبر ہے جہاں پہ ہم نے کال کر کے ایک پرٹیکولر کمپلین کو لاک کرائیں گے اور وہ آگے لے کے چلے گا. یہاں پہ ایک کنفیوژن نمبر 1 یہ ہے. دوسری یہ ہے کہ ہمارے یوتھ اس سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو یوٹیلائز کیوں کرتی ہے. وجہ یہ ہے اکانومی. ہم یہاں پہ ٹک ٹاک پہ, یوٹیوب پہ ارن بھی کرتے ہیں. یہاں کی یوتھ اس سے ارن کرتی ہے اس کی ویورشپ سے, تو ان کا کانٹینٹ جنریشن جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. دے ہیو ٹو بی ویری نچ, کہ ہمیں کچھ چیز ایسی لے کر آئیں کہ جو دنیا میں لوگ ویورشپ بڑھے, اس کی امپریشنز بڑھے, اور لوگ دیکھ کے ان کی ویڈیو کو وائرل کریں جس سے وہ پیسے کماتے ہیں اور وہ منتھلی اپنا ایک سائیکل چلاتے ہیں. یہ ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے یوتھ اس کا کانٹینٹ ریگولر بیسس پہ, اور یہاں پہ یوزر بھی بڑھتے رہتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ ٹک ٹاک کے بارے میں ناظرین, وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید آزاد کشمیر میں عوامی اجتماع سے خطاب کر رہے ہیں, آپ سے شیئر کرتے ہیں. بہت شکریہ. اس پنڈال میں
ناظرین، آزاد کشمیر میں عوامی اجتماع الیکشن کیمپین کے حوالے سے وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید وہاں پر موجود تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق ہے اور آزاد کشمیر میں بھی انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئے گی۔ ناظرین، آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کو مجھ سے محبت اپنے ماں باپ، اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ نہ ہو۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
ان کی کاپی رائٹ سے کہ یہاں پہ پرائیویسی بریچ ہو رہی تھی، لوگوں کی کانٹینٹ غلط تھا. اور ایک اور چیز ہے، ہمارے یہاں جو یوزر بیس ہے وہ یوزر بیس ایڈلٹ سے زیادہ مائنر میں آ رہا ہے. ہمارا بلو 13 ایئرس ایج وہ یوزر بیس ہمارا بن رہا ہے، اور وہ یوزر بیس کو اتنا اویئرنیس نہیں ہے کہ کس طرح سے کانٹینٹ کو پبلش کیا جاتا ہے، کون سا کانٹینٹ رائٹ ہے، کون سا کانٹینٹ اگینسٹ ہماری مطلب دینی اور اخلاقیات سے ہٹ کے ہوتا ہے. ان کو صرف کانٹینٹ چاہیے جو وائرل ہو. ہمیں بڑا امپورٹنٹلی ایک یونیفارم اسٹریٹجی بنانی ہوگی کہ کس طریقے سے یہ بریجز جو ہیں امنگ ڈپارٹمنٹس کے بعد ہمیں اسکولس میں جا کے لوگوں کو اویئر کرنا پڑے گا کہ کس طریقے سے انٹرنیٹ کو پراپرلی یوٹیلائز کریں. کیا سورس آف انفارمیشن ہے تو سورس آف انفارمیشن کے چینلز کون کون سے ہیں، اور سورس آف انٹرٹینمنٹ ہے تو انٹرٹینمنٹ کو کس طریقے سے ایڈوکیٹ کیا جاتا ہے کہ انٹرٹینمنٹ کے ایک خاص پیرامیٹرس ہیں، آپ اسی لمٹس میں رہ کے انٹرٹینمنٹ کو دیکھ سکتے ہیں. اس سے آگے جاتے ہیں تو وہ آپ کی رپورٹنگ اسٹرکچر میں آتا ہے. تو بڑا امپورٹنٹ ہے یوتھ کے لیے یہ چیز آئیڈینٹیفائی کرنا کہ ہم پاکستان میں اگر یہ ویسٹرن ٹیکنالوجیز کو یوٹیلائز کر رہے ہیں تو ان ٹیکنالوجیز کی جو گرے ایریا ہے جس طریقے سے آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ بلاک ہوتی ہے، کمپلین ہوتی ہے، تو وہ پہلے سے ایڈریس ہو، ان لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ چیزیں غلط ہے. تو پاکستان سے یہ کانٹینٹ نہیں جانا چاہیے، ریدر دین کہ ہم یہاں سے آئیڈینٹیفائی کریں، پہلے پبلش ہو جائے، پھر ان کو پتہ نہ ہو، ان کو اریسٹ کیا جائے، وہ بچے یہ انڈیویجول. ناظرین، وفاقی وزیر امور کشمیر اور گلگت بلتستان علی امین گنڈاپور آزاد کشمیر میں عوامی اجتماع سے خطاب کر رہے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں. کہہ رہا ہوں کہ میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ حقوق اللہ معاف کر دوں گا، مگر حقوق العباد معاف نہیں کروں گا. میں کبھی بھی ایسی بات نہیں کروں گا جو میں پوری نہ کر سکوں اور روز قیامت آپ میرے سامنے کھڑے ہو جائیں کہ اس نے وعدہ کیا تھا یا اللہ پورا نہیں کیا، اور میری جنرل کے درمیان آپ رکاوٹ بنے. الحمدللہ قلعہ بلتستان میں جب میں جلسے کر رہا تھا اور اعلان کر رہا تھا تو میڈیا پہ سب کہہ رہے تھے تجزیہ نگار کون سا قارون کا خزانہ ہے اس منسٹر کے پاس بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں. آج میں آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ قلعہ بلتستان کا بجٹ چیک کر لیں، 6 کروڑ روپے سے زیادہ آج تک ایک امیدوار کو نہیں ملے. 1 سال میں ہم نے 1 ارب روپیہ دیے ہر امیدوار کو حلقے میں. 370 ارب کا پیکج اس کے علاوہ دیا ہے پورے قلعہ بلتستان کو. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ عمران خان آپ کو 500 ارب کا پیکج دے گا. ایک حلقے میں نے ایک تقریر کی، وہ تقریر اٹھا کے انہوں نے بڑی دکھائی وہاں پر. آج بجٹ میں چیک کر لو، نیٹ پہ بجٹ بھی آیا ہوا قلعہ بلتستان کا اور پی ایس ڈی پی بھی آیا ہوا ہے. جو بات میں کر رہا ہوں چیک کر سکتے ہو. تو میں نے ایک بات کی کہ 1 ووٹ کی لیڈ دو گے تو 1 کروڑ روپیہ فنڈ زیادہ دوں گا. یاد ہے نا؟ یہ بڑا اٹھایا صحیح یاد ہے. اب چیک کر لو، وہ تھا گلگت سٹی کار کا، 32 فوٹو سے جیتے ہم اس کو. میں نے خالی 3 ارب کی پانی کی اسکیم دی ہے ادھر. بندے تو 32 کروڑ سے میرے وعدے کے مطابق 1.5 ارب کی 2 پلیں دی ہیں وہاں پر. نمائندے کو 1 ارب اس کے علاوہ دیا ہے. آپ کو میں یہاں وعدہ کر رہا ہوں کہ جس طرح گلا پھاڑ کے آپ نعرہ مار رہے ہیں عمران خان کا اور پائپ یہاں سے گزر رہا ہے، تو میں آپ کے گلے اتنا سراغ بھی نہیں کرتا اس پائپ میں. اتنا کمزور میں نہیں ہوں. آپ کے علاقوں کے لیے ان پائپوں میں میں سراغ کروں گا اور آپ کو گیس دلاؤں گا ادھر سے. دوسرا یہاں پہ ایک پل ہے، جس طرح یہ ڈاکو اور چور ملک کو لوٹتے ہیں نا، اس کا ثبوت ایک پل ہے، رٹھوا حرام برج جو کھڑی ہے یہاں پر، جو میں نے دیکھی وہاں پہ خود میں آیا. انہوں نے پیسہ کھا لیا اس کا. آج میں یہاں پہ کھڑے ہو کے آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ پہلے انہوں نے کہا 1 ارب اور چاہیے، میں نے کہا لے لو. اس بعد کمپنی نے کہا 3 ارب اور چاہیے، 3 ارب میں نے منظور کر لیا ہے. اس پل پہ میں آپ کو واک کراؤں گا. زندہ باد. اسی حکومت میں آپ کو واک کراؤں گا. یہ ڈاکو اور چور آپ کو کیا دیں گے؟ عمران خان نے آپ کو اپنی حکومت نہ ہونے کے باوجود احساس کارڈ دیا ہے، آپ کو ہیلتھ کارڈ دیا ہے کہ آپ کا علاج مفت ہو سکے. آپ اسپتال کا کہہ رہے ہیں ڈیمانڈ، انشاءاللہ اسٹیٹ آف دا آرٹ اسپتال یہاں پر بنائیں گے انشاءاللہ. آپ کی تعلیم کو بھی اوپر لے کے جائیں گے. آپ کا انفراسٹرکچر، انہوں نے ایک جھوٹا وعدہ کیا 2018 میں، 3 روڈ یاد ہے؟ یاد ہے وہ روڈ؟ انہوں نے پورا نہیں کیا. میں آپ کو وعدہ کر رہا ہوں
کہ ट्रिपल नहीं 4M रोड मंगला मीरपुर मुजफ्फराबाद मानसेरा ये हम आपको बना के देंगे जिंदाबाद मैं भी बच्चे साहब वाली कार सारा गाल जरा करे ये गाल मैं ही आशा बच्चे साहब वाली कार आके जिंदाबाद तुसा सारे वादा करो तुसा सारे इमरान खान दे वकील बन के सफीर बन के सिपाही बन के घर घर बन के इमरान खान दे कीते पीटीआई दे कीते वोट मंगवा इंशाल्लाह उनकी वजह है ये वोट इमरान खान दे कीते सही कीते मंगदे पैवे कि सारे बच्चा दी बेहतरी है सारी बेहतरी है जेरे कमियां ते महरूमी असा डिठन सारे बावजदार डिठन असा नहीं चाहते सारे बाहर लेके ये वोट सही कीते इमरान खान को देसो इंशाल्लाह इतो दू आसे नहीं था इको नवाज शरीफ वाली डाकू रानी सरदारी वाली पिल्लो रानी उनको सबक सीखे सो इंशाल्लाह लूट मार की थी आज कश्मीर की आवाम सारे को पता किसी वोट दे जरिए मोर दे जरिए इंशाल्लाह नारा मारो ताकि आवाज बने डाकू रानी से पिल्लो रानी दो नारा तकबीर नारा रिसालत नारा हैदरी नारा हैदरी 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 पाकिस्तान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद कश्मीर जिंदाबाद कश्मीर जिंदाबाद आप सब जिंदाबाद आज़ाद कश्मीर के बाशऊर अवाम बदउनवान टोले को मुस्तरद कर देंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देंगे, इमरान खान की क़यादत में यहाँ भी तरक्की का सफ़र शुरू होगा, हम जो वादा कर रहे हैं ज़रूर पूरा करेंगे। वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर का आज़ाद कश्मीर में अवामी इज्तिमा से खिताब। माजी की दो जमातों ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर के वसाइल दिल खोल कर लूटे, बुरी तरह लूटे। अब आज़ाद कश्मीर के बाशऊर अवाम सच समझ चुके हैं। जनाज़रीन, इस वक्त वफाकी वज़ीर तहफ़्फ़ुज़ और नेशनल सिक्योरिटी फ़खर इमाम खिताब कर रहे हैं। ग्राफ्टेड और नॉन ग्राफ्टेड वैराइटीज़ हैं, इनकी मैं डेफिनेशन ग्राफ्टेड की, ये पिछले 100 साल से ग्राफ्टेड मैंगो शुरू, से पहले नॉन ग्राफ्टेड मैंगो होता था। आज पाकिस्तान में तकरीबन 17 लाख टन 1.7 मिलियन टन की प्रोडक्शन है। पिछले साल खुशाइन बात ये थी कि रिकॉर्ड एक्सपोर्ट हुई 1,42,000 टन, जिसमें तकरीबन 1 लाख टन 3 ममालिक में गया, यूएई, अफगानिस्तान और ईरान। हाई एंड मार्केट्स में हम एंटर तो हो गए हैं, पर क्योंकि उनके जो मयार है, क्वालिटेटिव चेक्स हैं, उसमें कुछ दुश्वारी थोड़ी बहुत आती थी। पर पिछले 12 महीने में हमारी मिनिस्ट्री का जो डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन है, उन्होंने बहुत इसमें मेहनत करके 1,10,000 टन से पिछले साल 1,42,000 टन कर लिया था। और जो कल का फिगर है हमारे एक्सपोर्ट का, वो तकरीबन 55,000 टन है। पिछले साल इस तारीख को 37,000 टन हुआ था, तो उसमें भी तकरीबन 50% एक्सपोर्ट्स आज की तारीख में, इसका अगर हम मुवाजना कंपैरिजन करें पिछले साल से, तो तकरीबन 18,000 टन इजाफी एक्सपोर्ट हो चुका है। और मुझे काफ़ी हद तक उम्मीद है कि पिछले साल का 1,42,000 टन का जो रिकॉर्ड है, उसको हम इंशाल्लाह क्रॉस कर जाएंगे। और इसके साथ साथ जो हमारी डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन की नुमाया एक्सरसाइज है, उसमें उन्होंने, ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट ने हमारे यहाँ 2 वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स, हॉट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स की रिकग्निशन थी, अब हमारी 4 की हो गई है। इसके साथ एक्सेस टू यूनाइटेड किंगडम और नॉर्वे मार्केट, जो साल से कुछ मिनिमाइज हो गया था, उसको उन्होंने दोबारा एक्सेस पाकिस्तान की मैंगो क्रॉप को ज़्यादा दे दिया। पर उसमें दुश्वारी है, कोविड-19 की वजह से फ़्लाइट्स, जो कार्गो फ़्लाइट्स थी, वो आगे से कम हो गई हैं। हमने उसमें पर इंशाल्लाह इजाफा करेंगे। पिछले साल 7,000 टन मैंगो यूके को एक्सपोर्ट हुआ था, और क्योंकि वहाँ
साउथ एशिया की काफ़ी लोग बसते हैं, तो वो एक ऐसी हाई एंड मार्केट है जिसमें हमारी इजाफा करने की काफ़ी कोशिश है। इसी तरह जापान जो हाई एंड मार्केट का महवर है, उसमें भी हमारे पहली दफ़ा अपने इंस्पेक्टर्स यहाँ नहीं भेजे और कहा है कि हमारा जो मयार है और जो हमारा फाइटोसैनिटरी सिस्टम है उसमें इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। और इस पिछले हफ्ते तक तकरीबन हमारा 80 टन हाई एंड मार्केट में एक्सपोर्ट हो चुका है। इसी तरह यूनाइटेड स्टेट्स में जहाँ सिर्फ एक एयरपोर्ट में वो हमारा एक्सेप्ट करते थे, अब उन्होंने हमारे यहाँ जो फाइटोसैनिटरी सिस्टम्स है उसको उन्होंने अप्रूव भी किया है। सिर्फ एक चीज़ की हमें दिक्कत आई कि उन्होंने यहाँ एक खुद अपना इंस्पेक्टर भेजना था यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट ने, वो अभी तक नहीं पहुँचा। अगर वो पहुँच गया तो मुझे उम्मीद मैं करता हूँ कि पिछले सालों से यूएस मार्केट, क्योंकि अब वहाँ हर एयरपोर्ट जो है वो इजाज़त हो गई है, पहले सिर्फ एक ह्यूस्टन में के ज़रिए जाता था। तो ये भी पाकिस्तान की जो हमारी डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन है, जो हमारी मिनिस्ट्री का डिपार्टमेंट है, उसने ये कारकर्दगी की है जिससे मयार जो है बढ़ता जा रहा है। कंपटीशन हमारी इंटरनेशनल मार्केट में बुनियादी तौर पर इंडिया के साथ है। इंडिया की ओवरऑल प्रोडक्शन हमारे से 9-10 गुना ज़्यादा है और उसकी क्योंकि आबादी भी हमारे से 7 गुना ज़्यादा है, ज़्यादा तो उसका अपनी डोमेस्टिक मार्केट के लिए होता है। तो जैसे अब हमारे लोग यहाँ इस चीज़ की तरफ माइल हो गए हैं, तो हमारी एक और कोशिश है कि इसकी वैल्यू एडिशन की तरफ जाएँ। अभी तक हमारे यहाँ सिर्फ 2 मैंगो पल्प प्रोजेक्ट्स लग चुके हैं, दोनों मुल्तान के करीब। कोशिश हमारी ये होनी चाहिए, हमारे जो 4 क्लस्टर्स हैं मैंगो के, एक सिंध में क्लस्टर है, एक रहीम यार खां में क्लस्टर है और 2 क्लस्टर्स मुल्तान के इर्द-गिर्द हैं। इन क्लस्टर्स के साथ अगर हम वैल्यू एडिशन के प्लांट्स लगा लेंगे, और इसमें बहुत स्कोप इतना ज़्यादा है क्योंकि अगर सिर्फ टेबल के लिए हम मैंगो भेजते हैं तो उसकी लाइफ जो है वो बहुत लिमिटेड है। वैल्यू एडिशन के साथ हम उम्मीद करते हैं कि जैसे भी हमारे यहाँ फाइटोसैनिटरी सिस्टम्स में हमने पब्लिक सेक्टर में बहुत प्रोग्रेस की है, तो हमारे जो प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको हम प्रमोट भी करेंगे, इनकरेज भी करेंगे कि मैंगो ड्राइड मैंगो जाए। उसकी कुछ 7-8 कैटेगरीज हैं जो वैल्यू एडिशन मैंगो की मार्केट दुनिया में है। मैं जो हमारे यहाँ सेंटोरस में साथियाँ मेरे साथ खड़े हैं, मैं इनका मशकूर हूँ। अपने मुल्तान के हमारे वाइस चांसलर साहब भी तशरीफ लाए हैं, हमारे पंजाब गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट के साथी भी हैं, और सबसे ज़्यादा मैंगो ग्रोइंग का महवर हमारे काश्तकार हैं, जैसे मेजर साहब मेरे साथ खड़े हैं। मैं आपका मशकूर हूँ कि इस दावत में हमें आपने मदऊ किया, आपका शुक्रिया। पाकिस्तानी आम की दुनिया भर में मांग है। पाकिस्तानी आमों के लिए दुनिया भर में नई मार्केट्स तलाश कर रहे हैं ताकि बैरूनी ज़र मुबादला में इजाफ़ा किया जा सके। बैरूनी मंडियों में रसाई के लिए हमारे काश्तकारों को जिद्दत अपनाना होगी। नई किस्म के बीज और नई किस्म के आम जो है एक्सपोर्ट क्वालिटी के पैदा करने होंगे। वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ सैयद फ़ख़र इमाम इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जनाज़ आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। साहब, आपका पॉइंट आ गया, हमारी यूथ जो कन्फ्यूजन का शिकार है इस वक्त, तो किस तरह से अब आप लोग काम कर रहे हैं इस पे? देखिए, जैसे मैंने बताया कि आप कंप्लेंट यानी एक तो कंटेंट है ना जो मुसलसल अपलोड हो रहा है, इसमें जो समझने की बात है वो सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ रेगुलेटर इसको देखेगा और वही कंटेंट को ब्लॉक करेगा। ठीक है, इसमें जो सोशली रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर है यूज़र्स का, अगर आप देखें जैसे इन्होंने टिकटॉक की मिसाल दी, तो टिकटॉक जो इस वक्त पाकिस्तान में बड़ी भारी तादाद में उनका कंटेंट जो है वो ब्लॉक हो रहा है। अब अच्छा, जो इतना बुरा कंटेंट वहाँ पे आ रहा है तो इसका मतलब कोई ना कोई उसको मुसलसल पोस्ट भी तो कर रहा है ना। उस पोस्ट करने वाले लोगों को भी किसी ना किसी तरीके से रोकने की ज़रूरत है। रेगुलेटर का काम यहाँ तक महदूद है कि जब हमें वो कंटेंट रिपोर्ट होता है तो हम उसकी ब्लॉकिंग के लिए फिर उनके साथ टेकअप करते हैं और उसको ब्लॉक करवाते हैं। ठीक हो गया। और टिकटॉक की कंप्लाइंस जो है बाकी प्लेटफॉर्म से काफ़ी बेहतर है, बहुत ज़्यादा बेहतर है। अगर कंपैरिजन में हम देखें यूट्यूब, फेसबुक और ट्विटर से कंपेयर करें तो टिकटॉक बहुत बेहतर है। ठीक है। अच्छा, अब ये है कि इसके लिए हमने 12 दफ़ा अवेयरनेस कैंपेन चलाई और मुसलसल चलाते रहते हैं। हमारा
पी टी ए का अपना PTA भी की तरफ जी से PTA की awareness तरफ से, campaign जो है वो, ठीक और है। अगर आप देखें तो उसके लिए हम तमाम मीडियम जो मौजूद हैं वो इस्तेमाल करते हैं। हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, रेडियो के ज़रिए, पिछले दिनों हमने रेडियो के ज़रिए और ऐसे रेडियो चैनल्स का हमने इंतखाब किया जो पाकिस्तान के दूर दराज इलाकों में पहुँचते थे, और वो हमने इसी मकसद के तहत किया कि ऐसे इलाके जिनको हम आम तौर पर समझते हैं कि इन इलाकों में जो हो सकता है कि केबल भी मौजूद ना हो या उस तरह से मुकम्मल कम्युनिकेशन की सहूलियात नहीं हैं, वहाँ पर भी हमने कोशिश की कि लोगों को ये मैसेज पहुँचे कि ये एक ऐसी स्पेस है जिसको आपने ज़िम्मेदारी से इस्तेमाल करना है, और अगर हम सब इसको ज़िम्मेदारी से इस्तेमाल करें तो किसी को भी इससे प्रॉब्लम नहीं होगी। तो उसके लिए हमने अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए लोगों को मुसलसल SMS भेजते हैं, जो कैटेगरीज मैंने अपनी पहली बात में बताई। मिसाल के तौर पे हम लोगों को हमने पैगामात भेजे SMS के ज़रिए कि जी आप गैर अखलाकी मवाद जो है ना उसको पोस्ट करें, ना उसको शेयर करें, रीशेयर ना करें, क्योंकि ये गैर कानूनी है। इसी तरह ब्लास्फेमी से रिलेटेड, इसी तरह एंटी पाकिस्तान कंटेंट के बारे में हमने प्रॉपर कैंपेन चलाई, और प्रिंट मीडिया के ज़रिए तमाम बड़े अखबारात के ज़रिए हम लोगों को आगाह करते रहते हैं। और मतलब इसको ये ऑन गोइंग एक प्रोसेस है। और हमारा अपना फेसबुक पे पेज मौजूद है जिसके लाखों में फॉलोअर्स हैं, फिर ट्विटर पे हमारा पेज मौजूद है, उससे भी हम गाहे बगाहे इस तरह की चीज़ें आवाम की आगाही के लिए नशर करते रहते हैं, जिससे लोगों को ये एहसास हो। तो ये सर जो फेक अकाउंट्स और फेक ये सारी प्रोफाइल्स वगैरह, ये FIA को रेफर किया जाता है, ये आप लोग देखें इसमें जो ब्लॉकिंग की हद तक जो एक्शन है वो PTA ने लेना होता है। ठीक है, ओके। तो आप जो फेक अकाउंट्स है, वैसे तो हम ये कहते हैं कि जो इंडिविजुअल अकाउंट्स है, मिसाल के तौर पर किसी ने आपका इंडिविजुअल फेक अकाउंट बना लिया है फेसबुक के ऊपर, चूँकि आप अगर उसको डायरेक्टली फेसबुक को रिपोर्ट करेंगी तो इम्कान ये है कि वो जल्दी उस पर एक्शन लेते हैं। उसकी वजह ये है कि अगर आप PTA के थ्रू भी कर सकते हैं, और मैंने जैसे शुरू में यानी ये ऑप्शन भी है कि PTA के थ्रू भी आप कर PTA के थ्रू भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह के इंडिविजुअल केसेस में हम एनकरेज करते हैं कि लोग डायरेक्टली भी फेसबुक को या जो भी प्लेटफॉर्म इन्वॉल्व है उसको वो कंटेंट ज़रूर एक दफ़ा रिपोर्ट करें, क्योंकि उसमें देखा ये गया हमारे डेटा के मुताबिक कि जल्दी एक्शन लिया जाता है बनिस्बत रेगुलेटर के थ्रू। जब वो चीज़ जाती है तो वो एक ज़ाहिर प्रोसेस है, उस प्रोसेस में जो टाइम लग जाता है उसको बचाने के लिए आप डायरेक्ट भी अपने, बाज़ दफ़ा अर्जेंसी होती है उस मामले की, बिल्कुल, तो उस अर्जेंसी की बेसिस पे आप उनको डायरेक्ट भी रिपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है। राना साहब आपकी तरफ आऊँगी। कमाल फरीदी साहब ने बहुत अच्छे तरीके से बहुत सारी चीज़ें जो यूथ की अंडरस्टैंडिंग है उसके हवाले से की हैं। अब उन्होंने ये कहा है कि यूट्यूब चैनल्स के हवाले से बात कर रहे हैं और टिकटॉक्स के हवाले से बात कर रहे हैं, या एक बहुत बड़ी हमारी जो यूथ है बड़ी तादाद में वो उससे पैसे भी कमा रही है, उनकी अर्निंग भी हो रही है। अब क्या इस अर्निंग की कॉस्ट पर हम अपनी अखलाकी इक़दार जो हैं क्या उसको हम स्टेक पर लगा दें, उसको स्टेक पर रख दें कि क्योंकि हमारी यूथ इससे बहुत फ़ायदा उठा रही है, या जो लोग इससे पैसे कमा रहे हैं घर बैठे जो कहा जाता है पैसे कमा रहे हैं, लेकिन जो मटेरियल वहाँ पर शेयर किया जा रहा है तो क्या उसको एक्सेप्ट कर लें? देखें यही बात है जिसको ना हमें देखने की ज़रूरत है। ये जो है सोशल मीडिया, इसके जो मुस्बत पहलू हैं हमें उनको भी, हर टेक्नोलॉजी के ज़रिए जो चीज़ भी ईजाद हुई है उसके फ़ायदे हैं, लेकिन अब आप देखें एक छुरी है, उससे आप सब्ज़ी काटते हैं, फल काटते हैं, उसी छुरी से अगर आप अपनी उंगली और बाजू काटना शुरू कर दें तो ये तो आपके फहम पे है ना। इसी तरीके से तो ये जो सोशल मीडिया है इसको हमें इंफॉर्मेशन के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, एंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन आजकल देखें जो सबसे बड़ी तबाही हो रही है हमारे माशरे में वो ये है कि माओ ने 2-2 साल 3-3 साल के बच्चों के हाथ में मोबाइल फ़ोन दे दिए हैं, और वो लगे हुए बच्चों की नज़र ख़राब हो रही है, बच्चों के जहन पर बुरा असर पड़ रहा है। ये सारे आपके जो बच्चे हैं वो यूथ तो एक तरफ रही, आपके 2-3-4 साल के बच्चे जो हैं उन पर बहुत आप देखें कि कितने लोग बच्चों की आई साइट जो है, आप किसी डॉक्टर से जाकर पूछें जो माहिर इमराज चशम हो, वो कई मेरे दोस्त हैं वो बताते हैं कि इस वजह से मोबाइल फ़ोन के जो बच्चों के हाथों में माएँ थमा देती हैं उस वजह से बच्चों की नज़र कमज़ोर हो रही है, और ऐसे बहुत सारे केस उनके पास रोज़ाना आ रहे हैं। तो ये चीज़ जो है ना देखिए, और सर ये जो गेमिंग वाला जो एक इशू है, ये जो गेम्स बच्चे कर रहे हैं उससे तो वो बहुत ज़्यादा ज़हनी तौर पर, नफसियाती तौर पर मुतासिर हो रहे हैं, नफसियाती तौर पर नफसियाती मरीज बन रहे हैं। ये चीज़ जो देखें हमारे यहाँ हो क्या रहा है, ज़रूरत किस बात की है। PTA जैसे खुरम साहब ने बताया वो अपने दायरा इख्तियार में रहते हुए जो कुछ है कर रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने रेगुलेटर्स जो हैं उनको ज़्यादा बाइख्तियार बनाएं, कुछ सख्त कवानीन इंट्रोड्यूस करें ताकि इन चीज़ों को
अच्छाई के लिए इस्तेमाल किया जाए, ना कि बुराई के लिए इस्तेमाल किया जाए। नाहिद, अगर इसमें मैं एक पॉइंट ऐड कर सकूं, जो डान साहब बड़ी सही बात कर रहे थे, वो ये है कि हम एक चीज़ पे जो हमारे यहाँ शायद उतना फोकस अभी डिस्कशन में वो बात नहीं है, वो है पेरेंटल कंट्रोल। बिल्कुल। लेकिन जहाँ पे मुख्तलिफ इदारों का या इंस्टीट्यूशंस का अपना अपना रोल है, उसी तरह ये एक ऐसा इदारा है जो आपके घर में मौजूद है। बिल्कुल। तो आपको एज पेरेंट भी अपने बच्चों के बारे में जो हम बात करते हैं कि जी टेक्नोलॉजी उनको ख़राब कर रही है, तो टेक्नोलॉजी का मुस्बत और मनफी जो इस्तेमाल है, उसके लिए पेरेंट्स को भी थोड़ा सा विजिलेंट होने की ज़रूरत होती है कि उनके बच्चे जो हैं, और इस पे भी हम आगे मज़ीद हम इस पे भी काम कर रहे हैं कि अवेयरनेस जो है मुख्तलिफ जगह पे स्कूल्स में और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से फैलाई जा सके कि जी आप एज पेरेंट किस तरह से बच्चों को। सबसे ज़्यादा असर तो उसी का होगा अगर वालिदैन बच्चों को ट्रेंड करें। हमारे यहाँ ट्रेनिंग नहीं होती, टेक्नोलॉजी के सवाल शुरू कर देते हैं, बच्चों के हाथ में स्मार्टफोन है। अच्छा खुर्रम साहब, यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर दीजिए, फिर मैं कराची स्टूडियो में जाती हूँ। जो गेम्स की हम बात कर रहे थे, पबजी के हवाले से हमने खबरें सुनते रहे टीवी पे, कुछ बच्चों की डेथ भी हो गई जिस तरह से वो मुसलसल खेल रहे हैं और जो लेवल्स जो हैं उसको वो क्रॉस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये आप लोगों की डोमेन में है, इसको भी आप कंट्रोल कर सकते हैं? देखिए वही बिल्कुल, ये उस तरह तो हम ही ने पबजी एक दफ़ा बैन भी की पाकिस्तान में और फिर उसको ओपन भी किया। उसके लिए फिर मुख्तलिफ रिक्वायरमेंट्स थी जो हमने उनको बताई कि वो इन रिक्वायरमेंट्स को पूरा करें कि इसको अंडर एज लोग ना एक्सेस कर सकें, ख़ास टाइम से ज़्यादा वक्त के लिए इसको ना खेल सकें। अब ये जैसे मैंने आपको भी बताया कि जी ये रेगुलेटर की हद तक तो ये इक़दामात हैं जो हम इन प्लेटफॉर्म या गेमिंग, अब ये गेमिंग एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है दुनिया भर में, बिल्कुल। और इसको अगर उस एंगल से देखें तो इसके अब स्पोर्ट्स इवेंट्स होते हैं और इसके मुकाबले होते हैं और दुनिया भर में पार्टिसिपेशन है, पाकिस्तान से भी लोग पार्टिसिपेट करते हैं। जब हमने इसको बैन किया तो इसी तरह से दोनों तरफ की वॉइसेस थी। इसके हक में भी लोग थे जो ये कहते थे कि जी हम इसके ज़रिए पैसे कमाते हैं, हम इसके ज़रिए टूर्नामेंट्स में हिस्सा लेते हैं, और ऐसे लोग भी थे पेरेंट्स ख़ास तौर पे जो ये कहते थे कि हमारे बच्चे इन गेम्स की वजह से ख़राब हो रहे हैं, तो पीटीए ने अच्छा इकदाम किया, इसको बंद ही रहना चाहिए। अब ये देखिए, इसमें जैसे मैंने कहा कि रेगुलेटर ने भी एक बैलेंस और कानून के मुताबिक चलना है। जो कानून में चीज़ बताई गई है उसको देखते हुए फैसला करना है और उसके मुताबिक उसकी ब्लॉकिंग और अनब्लॉकिंग करनी है। इसी तरह से पेरेंट्स ने भी थोड़ा सा अपनी जिम्मेदारी को भी पूरा करना है, ये देखते हुए कि क्या ये गेम उनके बच्चों के लिए अप्रोप्रिएट है या नहीं है, और कितनी देर वो उस पर रहते हैं। हमारे यहाँ असल में प्राइमरीली जो पेरेंट्स हैं वो बच्चों को टाइम पास के लिए ऐसी चीज़ें देते हैं, और फिर वो खुद किसी और काम में, मसलन खातूने खाना है तो वो खाना बनाने में मसरूफ होंगी, और वो ये नहीं देखेंगी बच्चे को पकड़ा दिया आपने फोन है, जो मर्जी करो। तो ये मेरे समेत हर घर में ये मामलात हैं, और यही चीज़ें देखने वाली होती हैं कि जब बच्चों को आप फ्री टाइम दे रहे हैं और वो अपनी मर्जी से वो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, आपने एज रेगुलेटर, पेरेंट रेगुलेटर जाके देखना होता है कि वो क्या कर रहे हैं और किस पर्पस के लिए उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल सही, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। ये बहुत अच्छी आपने बात की। मैं चाहती हूँ नुसरत वाहिद साहब की तरफ हम चलते हैं ज़रा, कराची स्टूडियोज़ में। नुसरत साहिबा, आपने भी जिन चीज़ों की तरफ इशारा किया और हम भी अपनी डिबेट में जिन नुकसानात की तरफ बात कर रहे हैं, तो इसमें फिर वही बात आ जाती है कि हमारे यहाँ यह है कि ट्रेनिंग का फुकदान है। आपने टेक्नोलॉजी हाथ में पकड़ा दी, बच्चों के हाथ में, हमारी यूथ के हाथ में स्मार्टफोन्स हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कि इसका इस्तेमाल कैसे होना चाहिए। फिर मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करूंगी कि आप लोगों को फॉलो करती है यूथ बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में, और ये सब जानते हैं। तमाम हमारी जो सियासी जमातें हैं उनके सोशल मीडिया विंग्स भी हैं, लेकिन वहाँ पर भी हमें ट्रेनिंग नज़र नहीं आती। कोई भी सियासी जमात जो है वो नौजवानों को ट्रेंड करती हुई नज़र नहीं आती कि कुछ रूल्स जो हैं वहाँ पर भी तय कर लिए जाएं, कुछ कवायद व ज़वाबित वहाँ भी तय कर लिए जाएं कि जो अखलाकियात का जनाजा सोशल मीडिया पर हमारे नौजवान निकालते हैं वो ना निकालें। जी नुसरत साहिबा, योर कमेंट ऑन एक्चुअली जी मैं यही अर्ज़ कर रही हूँ कि बिल्कुल सही कह रही हैं आप, क्योंकि ये ऐसी फील्ड है जिससे कहा जाए शुत्र बे महार, कि बिल्कुल हर बच्चे के हाथ में, हर बड़े के हाथ में, हर जवान के हाथ में फ़ोन है और उसको वो जैसे मर्ज़ी इस्तेमाल करे। लेकिन बात वहीं आ जाती है कि क्या मॉरल वैल्यूज़ आपने अपनी औलाद को दी हैं और किस हिसाब से वो उस पर चल रहे हैं। अब माँ बाप सबसे पहले उनको देखना चाहिए कि बच्चा क्या कर रहा है। लेकिन एक्चुअली आजकल चूँकि ज़माना ऐसा है कि हर बच्चे का अपना अलग कमरा है, वो अपने कमरे में है, उसके पास फ़ोन है, उसको वो किस तरह इस्तेमाल कर रहा है, या कंप्यूटर है या कोई और चीज़ है, उसकी माँ या बाप बार बार जाके नहीं चेक कर सकते। तो ये बहुत ही मेरे ख़्याल में इस हिसाब से नेगेटिव चीज़ आ जाती है कि वो पूरी रात बैठा उस पर काम कर रहा है, माँ बाप समझ रहे हैं पढ़ रहा है,
لیکن ظاہر ہے وہ جو بھی کرے وہ کسی کو پتہ نہیں ہے، کوئی مطلب ہر 15 منٹ بعد جا کے کوئی نہیں چیک کر سکتا. وہ ایک ان کو دے دیا ہے اور اس اعتماد کے ساتھ دے دیا ہے کہ اب وہ اس کا پازیٹیو استعمال کریں گے. ان کو بتا دینا ضروری ہے کہ بیٹا یہ آپ کے لیے اس حد تک صحیح ہے اور اس حد تک، جیسے ہمارے گھر میں جب بچے میرے چھوٹے تھے او لیولز اے لیولز کر رہے تھے تو 12 بجے ان کے فون لے لیے جاتے تھے جب آپ سو جائیں، صبح آپ نے اسکول جانا ہے. اور اس کے تھوڑی سی اور بھی ریسٹرکشنس تھیں جو ان کے اوپر لاگو تھیں. تو اگر تھوڑا سا پیرنٹس اپنے آپ کو سخت کر لیں کہ آپ نے بچوں کو آگے لے کے جانا ہے، انہوں نے زندگی میں کچھ اور کرنا ہے، صرف موبائل پہ نہیں بیٹھے رہنا. آپ یہ دیکھیں اس کے نقصانات دیکھیں، جو سیکیورٹی آج کل سسٹم ہے اس سے جہاں بہت زیادہ سیفٹی ہے وہاں تھوڑا بہت نقصان بھی ہے کہ اگر موبائل بچے کے ہی تھم سے آن ہو رہا ہے تو ماں کیسے دیکھے گی؟ 2 منٹ میں تو بند ہو جائے گا، وہ اسکرین سارا وقت کھلی نہیں رہے گی. تو وہ بند کر کے چلا گیا واش روم یا جو کچھ باہر، تو اس کا پھر سرویلنس جو ہے اس کا فیکٹر آ جاتا ہے کہ کیسے اس کے اوپر دیکھا جائے، کیسے اس کو کیا جائے. لیکن یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو صرف ہم نگیٹو اس میں دیکھ رہے ہیں. آپ پازیٹیو بھی دیکھیں کہ اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے، آئی ٹی کی وجہ سے جہاں سیکیورٹی کی بات آتی ہے وہاں یہ کہ آپ دیکھیں بڑے بڑے ادارے، ان کے اپنے پاسورڈز ہیں، ان کی اپنی چیزیں ہیں جس کو بریک نہیں کیا جا سکتا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سیکیورٹی بریچ ہو جاتا ہے، لیکن زیادہ تر سیکیورٹی کی وجہ سے سارے بینکس ہیں، باقی جتنے اہم ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، آرمی کے ادارے ہیں، وہ سب چل رہے ہیں صرف جسٹ بیکاز آف دا سیکیورٹی آف دا آئی ٹی. کہ اگر وہ سیکیورٹی ہے تو وہ آگے جائیں گے. ٹھیک ہے، اگر وہ سیکیورٹی نہیں ہے، ہر بندے کی اپروچ اگر وہاں پہ ہو جائے تو مجھے بتائیں اس کا کیا ہوگا. تو کچھ پازیٹیو چیزیں بھی ہیں، اس کے اوپر بھی ہمیں دھیان دینا چاہیے کہ صرف آئی ٹی نیگیٹیوٹی نہیں ہے، اس میں بہت کچھ ہے. اگر آپ علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، جیسے کبھی مجھے کسی چیز کی ضرورت پڑتی ہے تو میں فوراً یوٹیوب پہ جا کے دیکھ لوں گی یا کسی اور جگہ پہ دیکھ لوں گی کہ اب ایسی جگہ پہ بیٹھی ہوں جہاں مجھے کہیں باہر سے کمک نہیں آ سکتی، تو میں اس میں دیکھ لوں گی کہ چلو اس میں سے مجھے کچھ مٹیریل مل جائے گا، میں پڑھ لوں، جانے سے پہلے پڑھ لوں، دیکھ لوں، اس میں بیٹھی ہوں، میٹنگ میں بیٹھی ہوں. تو یہ چیزیں پازیٹیو ہیں، اس کو اس میں بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم بہت زیادہ علم حاصل کر سکتے ہیں اس کے تھرو. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ بالکل درست فرما رہی. اس کا پازیٹیولی بہت زیادہ اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. اب یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کس طرح سے اس سے فائدہ اٹھائیں. کمال فریدی صاحب، آپ کی طرف سے کچھ تجاویز ہوں؟ آپ نے جو ایشوز تھے ان کو ہائی لائٹ کیا، ہمیں بتایا کہ اس وقت یوتھ کس کنفیوژن کا شکار ہے. تو آپ کے ذہن میں اگر کوئی تجاویز ہوں ان کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے تو ہم سے شیئر کیجیے گا. جی بالکل. اس وقت جس طرح سے بات ابھی تینوں پینلسٹ نے بات کی ہے کہ اسمارٹ فونز پہ پیرنٹس کی کنٹرول ہونا چاہیے، پیرنٹس کی گائیڈنس ہونا چاہیے، تو بڑا ایزی ہے. اگر آپ اسٹارٹ کرتے ہیں، ہمارے یہاں پاکستان میں پینیٹریشن ہے 83% اسمارٹ فون کی، اور 90% لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ پورے فیچرز کس طرح سے یوز ہوتے ہیں اسمارٹ فون کے. کیونکہ ہم نے اسمارٹ فون کو ایز اے سہولت لیا ہے، ایز اے ٹیکنالوجی، انوویٹیو ٹیکنالوجی کے طور پہ نہیں لیا ہے. ہمارے یہاں اگر آپ اسمارٹ فون سیٹ اپ پہ جاتے ہیں، کسی بھی فون کے سیٹ اپ پہ جاتے ہیں، تو وہاں پہ آتا ہے کہ آپ اسمارٹ فون اپنے بچے کو دے رہے ہیں یا خود اٹ سیلف آپ ایز این ایڈلٹ ہیڈ آف دا فیملی رکھ رہے ہیں. تو پیرنٹل